अस्सलाम वालेकुम। अब किसी के पीछे नहीं भागना बल्कि पार्टनर को अपने पीछे भगाना है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि वो अपने पार्टनर के पीछे या दूसरे इंसान के पीछे मुसलसल एफर्ट करते चले जा रहे होते हैं, मुसलसल पीछे भाग रहे होते हैं कि हम इस इंसान को हासिल कर लें, इसको अपना लाइफ पार्टनर बना लें या इसका दिल जीत लें, इसकी मोहब्बत हम हासिल कर लें। हमेशा वो दौड़ रहे होते हैं और उसके लिए वो फाइनेंशियली इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं, इमोशनली तो वैसे ही बड़े अटैच होते हैं, अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहे होते हैं, लेकिन एट द एंड उनको उस तरह से रिस्पॉन्स नहीं मिलता जिस तरह के वो एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने किसी इंसान के पीछे नहीं भागना बल्कि दूसरे इंसान को अपने पीछे भगाना है। ठीक है, सबसे पहली बात तो ये ज़हन में रखें कि यार जो वन साइडेड लव होता है ना, वन साइडेड, आप किसी से कितनी ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, कितना प्यार करते हैं, कितना ख्याल रखते हैं और दूसरा इंसान आपका ख्याल, आपको इतनी इज्जत मोहब्बत नहीं दे रहा, मतलब समझ लीजिए कि वन साइडेड ही एफर्ट आप कर रहे हैं, टू साइडेड एफर्ट नहीं है, तो एक टाइम के बाद आपने थक जाना है। इसका पहला सोल्यूशन तो ये है कि आप दूसरे बंदे को मौका दें। ठीक है, अगर वो भी एफर्ट करता है, कोशिश करता है, तो आप इस रिलेशनशिप को आगे कंटिन्यू रखें। लेकिन अगर दूसरा इंसान वो एफर्ट नहीं कर रहा, कोशिश नहीं कर रहा, तो आपको चाहिए कि आप वहाँ पर रुक जाएं। ठीक है, आप छोड़ दें ऐसे ताल्लुक को, ऐसे रिलेशनशिप को जहाँ आपकी इज्जत ना हो, जो इंसान आपका एहसास ना करता हो, आपकी कदर ना करता हो, तो उस रिलेशनशिप को आप छोड़ दें। अगर आप कहते हैं कि नहीं यार मेरा इतना लव है और मैं नहीं छोड़ सकता या मैं इसके बगैर नहीं रह सकता, तो फिर दूसरा काम आपने ये करना है कि फिर थोड़ी सी आला ज़र्फ़ी का मुज़ाहरा करना है कि आपने कंप्लेन नहीं करनी। ठीक है, फिर शिकवा नहीं करना। लव, मोहब्बत, एफर्ट वो आपने की है तो फिर ये पेन भी आपको बर्दाश्त करनी पड़ेगी। ये कोई तिजारत या कोई आप बिजनेस तो कर नहीं रहे हैं कि जितना ज़्यादा आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, जितना टाइम दे रहे हैं, आगे से इतना ही आपको प्रॉफिट मिले, क्योंकि ये वन साइडेड लव है, तो एफर्ट भी वन साइडेड होगी और पेन भी वन साइडेड होगी। दूसरे बंदे का मूड हुआ तो वो बात करेगा, मूड नहीं हुआ तो वो बात नहीं करेगा, लेकिन आपको फिर शिकायत नहीं करनी। अब मुख्तलिफ लोगों के ना अपने अपने ओपिनियन हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी वन साइडेड लव होना चाहिए। ठीक है, कि हम किसी को बताते भी नहीं हैं और हमारा वन साइडेड लव है, तो हम करते चले जा रहे हैं हमारी मर्जी, वो ख्यालाती दुनिया में मतलब कुछ भी सोचते रहें, जितना मर्जी प्यार करते रहें, लेकिन जब तक आप इजहार नहीं करेंगे, दूसरे इंसान को बताएंगे नहीं, आप कब तक वन साइडेड करते रहेंगे लव। लेकिन ये हर इंसान का अपना एक पर्सनल ओपिनियन है, हर इंसान की एक अपनी ज़ात है और वो अपने हिसाब से रिलेशनशिप को लेकर चलता है। लेकिन अगर मैं अपना ओपिनियन दूँ आपको, तो मेरा ये मानना है कि इंसान को रिलेशनशिप वहाँ बनाना चाहिए जहाँ पर जिसका ख्याल, जिसकी कदर आप कर रहे हैं, वो भी उतना ही ख्याल, उतनी कदर आपकी करे। ठीक है, लेकिन कुछ रिलेशनशिप ऐसे होते हैं हमारी फैमिली, हमारे ब्लड रिलेशनशिप में से, हमारे रिलेटिव्स में से, जो कि वन साइडेड होते हैं, जिनको हम छोड़ नहीं सकते। ठीक है, जिनको हम तनहा नहीं छोड़ सकते, ब्रेकअप नहीं कर सकते और निभाना भी है रिलेशनशिप, लेकिन आगे से कोई रिस्पॉन्स नहीं आता, तो उस जगह वन साइडेड रिलेशनशिप को आप चलाएं। लेकिन फिर भी आपने उस रिलेशनशिप में जितना इन्वेस्ट किया है उसको जताएं मत, एहसान मत जतलाएं कि मैंने आपके ऊपर ये एहसान किया है, मैं ही एफर्ट कर रहा हूँ। मतलब बार बार जताना, बार बार शिकायत करना और बार बार जो है वो दूसरे इंसान की पर्सनैलिटी में से नक्स निकालना, उसके ऊपर तनकीद करना, क्रिटिसाइज करना, ये फिर अच्छी बात नहीं है। फिर आप इतने आला ज़र्फ़ हो कि भाई ये बंदा माड़ा है, कमज़ोर है, बेवफा है, तो वो वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की कोटेशन भी है ना कि वफा तो होती ही बेवफा से। फिर आप ये समझें, दिल में ये बात मान लें, एक्सेप्ट कर लें कि ये बंदा बेवफा है, इसने मेरा साथ नहीं निभाना, लेकिन क्योंकि मैं आला ज़र्फ़ हूँ, मैं वफ़ादार हूँ, तो मैंने इसके साथ ही साथ निभा जाना है, मैंने इसके साथ भी दोस्ती यारी इसको निभा जाना है। ठीक है, क्योंकि एक इंसान बुरा है, आप भी बुरे बन जाएंगे, तो फिर क्या रह जाएगा पीछे। वो वफा नहीं कर रहा तो फिर आप वफा कर जाएं, आप उसका साथ निभाएं, आप उसकी केयर करें। लेकिन इसमें भी फिर एक पॉइंट आ जाता है कि आपको इमोशनली उस बंदे से डिटैच होना पड़ेगा। जब तक आप इमोशनली उस बंदे के साथ अटैच होंगे तो हमेशा आपको पेन होगी, हमेशा आप तकलीफ में रहेंगे, क्योंकि एक केयर करना, एहसास करना, ये तो इंसानियत है, एक फ़र्ज़ है।
اور آپ کے ریلیٹیوز ہیں تو پھر تو ڈیفینیٹلی آپ کو خیال رکھنا چاہیے، لیکن پھر بھی ایموشنلی اٹیچ آپ کو نہیں ہونا، کیونکہ ایموشنلی اگر آپ اٹیچ ہوں گے تو جتنی پین آپ پہلے برداشت کر رہے ہیں اس سے پھر ڈبل پین آپ کو برداشت کرنا پڑے گی۔ تو جہاں پر جو ریلیشن شپ آپ کو نبھانے مجبوری ہیں کہ ان کو آپ چھوڑ نہیں سکتے، تو پھر وہاں پر ایموشنلی تھوڑا سا آپ نے ڈی اٹیچ ہو جانا ہے، اور محبت، احساس، کیئر، سیکریفائز کرنا، جتنا آپ ان کے لیے کچھ کر سکتے ہیں وہ آپ کرتے رہیں۔ لیکن اگین یہ بات بتا رہا ہوں کہ پھر آپ نے ان کو جتانا نہیں ہے، بار بار بتانا نہیں ہے کہ میں آپ کے اوپر احسان کر رہا ہوں۔ اب اگر اس طرح سے آپ ریلیشن شپ کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں، تو اگر تو کوئی بندہ ہوگا اعلیٰ ظرف، اچھے خاندان کا، ٹھیک ہے، تو اس نے تو آپ کی کیئر کرنی ہے، اس کو تو یہ بات ریئلائز ہوگی کہ یار یہ بندہ اگر اتنے مطلب میرے لیے سیکریفائز کر رہا ہے، اتنا احساس کر رہا ہے، تو مجھے بھی اس کا احساس کرنا چاہیے۔ پھر اگر کبھی آپ پیچھے ہٹیں گے تو وہ آپ کو جانے نہیں دے گا، وہ آپ کو پکڑ کر رکھے گا، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ اعلیٰ ظرف انسان ہوگا۔ اور جو بندہ کم ظرف ہوگا، احسان فراموش ہوگا، اس نے تو آپ کی کوئی عزت نہیں کرنی، کوئی احساس نہیں کرنا، وہ تو بڑا ایک ایگوسٹک طریقے سے آپ کے ساتھ پیش آئے گا، روڈ بیہیو کرے گا کہ جی ٹھیک ہے آپ نے کیا ہے تو کیا ہے، بس جا رہے ہیں تو چلے جائیں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اگلے انسان کے اوپر۔ اور وہ ایک محاورہ آپ نے سنا ہوگا کہ نیکی کر درجہ میں ڈال۔ اگر آپ کسی کے اوپر احسان کر رہے ہیں، نیکی کر رہے ہیں، تو پھر اس کا بدلہ، اس کا صلہ آپ نے اللہ سے مانگنا ہے۔ انسان سے پھر آپ نے اس کی توقع، اس کی امید نہیں رکھنی، کیونکہ انسان کچھ نہیں دے سکتا۔ اگر وہ انسان آپ کی امید پر پورا نہیں اترے گا تو پھر آپ کا اس نیکی سے دل بھر جائے گا، آپ کہیں گے کہ یار مجھے تو نیکی کا صلہ ہمیشہ بدی میں ملتا ہے۔ جہاں پر پھر حضرت علی علیہ السلام کی کوٹیشن بھی آ جاتی ہے نا کہ اگر آپ نے کسی انسان کے ساتھ نیکی کی ہے، بھلائی کی ہے، اور اس کا بدلہ پھر آپ کو برائی کی صورت میں ملا ہے، تو سمجھئے کہ آپ کی وہ نیکی قبول ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ایک اور بڑی خوبصورت کوٹیشن ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اگر آپ کسی انسان کے اوپر احسان کرتے ہیں، نیکی کرتے ہیں، تو اس کے شر سے آپ کو بچنا چاہیے۔ اور ہم لوگ یہ غلطی کرتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ بس ہم نے اس کے اوپر احسان کیا ہے، لہٰذا یہ بھی ہمارے اوپر اتنا ہی احسان کرے۔ تو اس طرح سے جب تک آپ لوگوں کے پیچھے بھاگتے رہیں گے، لوگوں سے بہت ساری ایکسپیکٹیشن پالتے رہیں گے، تو کچھ آپ کے ہاتھ نہیں آنا، ٹھیک ہے۔ آپ خود مختار بنیں، خوددار بنیں، کسی سے کوئی امید، کسی سے کوئی توقع نہ لگائیں، اور ون سائیڈڈ ریلیشن شپ اگر آپ چلانا چاہتے ہیں، نبھانا چاہتے ہیں، تو پھر خود سے ہی آپ کو ایفرٹ کرنی پڑے گی، خود پین برداشت کرنا پڑے گی، خود ہی سیکریفائز کرنا پڑے گا۔ اگر آپ یہ کر سکتے ہیں تو ریلیشن شپ کو آگے کنٹینیو کریں، اگر آپ یہ افورڈ نہیں کر سکتے تو پھر آپ نے اس ریلیشن شپ کو کوئٹ کر دینا ہے، چھوڑ دینا ہے، اور کسی ایسے انسان کے ساتھ ریلیشن شپ بنانا ہے جو کہ آپ کا احساس کرے، آپ کو عزت دے، آپ کی کیئر کرے، اور آپ بھی اس کو عزت اور محبت دیں، تو بدلے میں بھی آپ کو عزت اور محبت ملے۔ سو آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو سے آپ لوگوں نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے کمنٹ سیکشن میں آپ نے اپنا فیڈ بیک ضرور دینا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔